बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान अरशद ख़ान एक बार फिर नई वीडियो के साथ हाज़िर। तो नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है, सीएसएस ऑफ़िसर बिलाल पाशा साहब की किस तरह डेथ हुई, कैसे हुई, क्या वो ख़ुदकुशी का मामला था या फिर पेशेंट के वो जो है ना डिप्रेशन के पेशेंट बन चुके थे, या फिर उनकी डेथ में उनकी जो उन्होंने शादी की थी उनकी अहलिया का हाथ था। तो जी बिल्कुल, अगर आप हमारी वीडियो के हमारे साथ एंड तक रहेंगे तो जी बिल्कुल आप बिलाल पाशा साहब सीस ऑफिसर जो इस दुनिया से बने और इस दुनिया को अलविदा होकर चले गए, तो फाइनली आपको रिपोर्ट मिल जाएगी कि क्या जो है ना उसके साथ क्या हुआ। तो जी बिलाल पाशा साहब जो, और उसके साथ आपने चैनल को सब्सक्राइब तो कर लिया होगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो बिलाल पाशा साहब जो एक जनूबी पंजाब के पसमानदा इलाके में पैदा हुए और उनके जो वालिद गिरामी एक दिहाड़ीदार तबके से बिलोंग करते थे। उनका शुमार था डेली वेजेस पे, जो दिहाड़ीदार तबका होता है, तो वहाँ से वो जो है ना अपना गुज़र बसर कर रहे थे। डेली वेजेस पे अपनी दिहाड़ी का सिस्टम वो करते और उसके साथ जो है ना तो अमीरी की गरीबी की वजह से, अमीर ना होने की वजह से, गुर्बत की वजह से, फाइनेंशली प्रॉब्लम्स की वजह से बिलाल पाशा साहब किसी बीकन हाउस से उसने तालीम हासिल नहीं की, किसी प्राइवेट बड़े सेक्टर से कोई जो है ना तालीम हासिल नहीं की, बल्कि अपने इलाके के जो वो उसके कायम मस्जिद में जो कायम मकतब था उसमें प्राइमरी तालीम हासिल की। और बिलाल पाशा साहब का ख़ुद का कहना है कि जो है ना एक इंटरव्यू में कि मैंने छठी क्लास में ABC सीखी, छठी क्लास में, और कैपिटल और जो है ना स्मॉल ABC क्या होती है तो वो मुझे छठी क्लास में पता चला। तो जी बिल्कुल, गवर्नमेंट स्कूलों से पढ़ा हुआ बच्चा कैसे CSS ऑफिसर बना, तो जानिए आप इस वीडियो में। अगर वीडियो की एंड तक अगर आप हमारे साथ रहेंगे तो जी बिल्कुल आपको भी एक ऐसी मोटिवेशन मिल सकती है कि बिलाल पाशा जैसी आपके के अंदर जैसा टैलेंट आप में आ सकता है। तो जी बिल्कुल, वो जो है ना गवर्नमेंट स्कूल से मैट्रिक की और उसके साथ इंटरमीडिएट के लिए जो है ना अमरसन कॉलेज में एडमिशन लिया। वहाँ से अमरसन कॉलेज से इंटरमीडिएट का इम्तिहान पास करके उसके बाद बैचलर के लिए जरी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में एडमिशन लिया। तो नाजरीन, उसके साथ साथ अपने गुर्बत की वजह से अपने घर अपने वालिद साहब का भी हाथ बटाता, और साथ में उसने कुछ उस जैसे कमांड हासिल हुई सब्जेक्ट्स पे, तो साथ अपनी स्टडी के साथ साथ उसने जो वो होम ट्यूशनों का सिस्टम भी वो कर दिया साथ। तो जी बिल्कुल, विद द पैसेज ऑफ टाइम इस का तालीम कंप्लीट करने के साथ साथ जो है ना उसको जो है ना CSS ऑफिसर कैसे बना, तो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि एक मस्जिद के कायम मकतब में एक प्राइमरी की हुई बच्चे ने फिर गवर्नमेंट स्कूलों से पढ़ा हुआ और कैसे वो CSS ऑफिसर बना। तो वो ये किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि बिलाल पाशा साहब ऐसा जो है ना कुछ करके दिखाएंगे, माशरे में मुल्क कौम का नाम रोशन करेंगे। तो जी बिल्कुल सेम इसी तरह पाकिस्तान लेवल पे जो उसकी पोजीशन है, CSS का जो उसने इम्तिहान दिया, उसमें एग्ज़ाम में उसकी 5वीं पोजीशन हासिल करके वो CSS ऑफिसर माशाल्लाह तैनात हो गया। तो जी बिल्कुल, एक गुर्बत हर तरफ से उनको घेरा हुआ था, और बिलाल पाशा साहब 5 भाइयों में से छोटे और आखिरी भी हैं, आखिरी भी थे, और उनकी जो वो वालदा साहिबा थी वो इंतकाल कर गई थी, और वालिद साहब ज़िंदा हयात हैं अभी भी। तो जी बिल्कुल, जैसे उसकी CSS ऑफिसर का एग्ज़ाम पास किया और उसके साथ फर्स्ट जो इंटरव्यू उसने दिया अपने सफ़ेद दाढ़ी वाले बाप के साथ खड़े होकर और जो है ना एक इंटरव्यू दिया कि CSS ऑफिसर बना, और वो इंटरव्यू सुन के लाखों करोड़ों की तादाद में नौजवानों में एक ऐसा जज्बा बेदार हुआ, नौजवानों की उम्मीद की एक ऐसी शम्मा जलाई कि लाखों करोड़ों की तादाद में लोग जो है ना अब उनके जो ड्रीम्स थे, उनके जो गोल्स थे, उनके जो टारगेट्स थे, उन पे काम करना उन्होंने शुरू कर दिया। तो जी बिल्कुल, इसी तरह जो है ना
اگر ان کی جو ہے نا وہ دیکھا جائے تو ابو کے ساتھ انٹرویو کے ساتھ ساتھ اس نے پھر قبرستان گیا، اپنی امی کی قبر پہ جا کے سیلوٹ کیا. تو وہ کئی ویڈیوز میں کہہ بھی چکے ہیں کہ اگر آج میری امی ہوتی تو مجھے وہ کنگھی وغیرہ کر کے سیٹ کر کے مجھے الوداع کرتی کہ جاؤ بیٹا آفس جاؤ یا جو ہے نا ڈیوٹی پہ جاؤ. تو جی بالکل بلال پاشا صاحب کی موت نے پورے پاکستان کو افسوس زدہ کر دیا. اور اس کی جو جہاں پہ وہ کوچنگ کرتے تھے ان کے جو سٹوڈنٹس ہیں میل فیمیل سب جو ہے نا اس ٹائم بھی وہ جو خون کے آنسو ان کی آنکھوں سے بہہ رہے ہیں. اور بلال پاشا صاحب کی جو ہے نا یادیں، بلال پاشا صاحب کی جو وہ یادیں ہیں ان کو لائف ٹائم تک نہیں بھولیں گے. تو بلال پاشا صاحب کے اہل خانہ، رشتہ دار، دوست احباب، علاقے میں جو ان کے وہ جو ہے نا جانا آنا تھا، سب خون کے آنسو رو رہے ہیں اس ٹائم بھی. تو بالکل بلال پاشا صاحب ایک بہت ہی سنسیئر مین تھے، وہ ایک فرض شناس شخص تھے. تو اپنی محنت کے بل بوتے اس نے بہت کچھ اچیو کیا. اور کہتے ہیں کہ گورنمنٹ اسکول دیکھیں اپنے اندر بھی کچھ دم ہونا چاہیے. تو بالکل وہی دم رنگ لایا. ایک غربت اور کے ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو کرتے ہوئے ساتھ میں ہوم ٹیوشنیں پڑھانا، ساتھ میں پرائیویٹ جاب کرنا، لیکن اس نے ہمت نہیں آ رہی، حوصلہ نہیں آ رہا. یعنی کہ اس نے اپنے پھر بھی جو ہے نا اپنے ٹارگیٹ، اپنے ڈریمز جو تھے، اس کے جو گولز تھے ان کو فوکس کر کے اپنے آپ کو جو ہے نا اس منزل مقصود تک پہنچایا. جو آج بھی اگر ہم بلال پاشا صاحب کا جو بھی نام لیتا ہے تو ایک بہت اس کے اندر انسپائریشنز ہوتی ہیں. تو ان کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور جہاں تک بات ہوتی ہے کیا اس کی جو ہے نا خودکشی ہوئی یا پھر وہ ڈپریشن کا پیشنٹ بن چکے تھے یا پھر جو ہے نا ان میں اس کی اہلیہ کا ہاتھ تھا. ان کے سٹوڈنٹس، ان کے گھر والے، ان کے رشتہ دار احباب سب کوٹ کوٹ کر یہ جو ہے نا چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں بلال پاشا صاحب سب کچھ کر سکتے ہیں لیکن خودکشی نہیں کر سکتے. وہ ایک ایسے نیک انسان اور ایک ایسے جو ہے نا اچھے انسان تھے، سب کچھ کر سکتے ہیں جو بھی ہے. تو ساتھ میں اگر ان کی وہ دیکھی جائے ورتھ تو ماشاءاللہ بہت ہی اس کی وجہ سے کئی لوگوں کو موٹیویشن ملتی ہے. بہت موٹیویٹ ہوتے ہیں لوگ اور اس کو ریڈ کر کے، اس کو اسٹڈی کر کے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں سٹوڈنٹس کے جو ہے نا جذبات ایک ابھر آتے ہیں اور وہ بھی اسٹرگل کرنے میں کمی پیشی نہیں کرتے. تو جی بالکل اسی طرح انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا فائنلی کیا ہوا بلال پاشا صاحب کے ساتھ. بلال پاشا صاحب ایک ٹھیک ہے غریب فیملی کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی بڑے دل کے آدمی بھی تھے اور ان کے بچپن سے ایک وہ ایم تھا، وہ دوستوں کو بھی کہتا تھا اور گھر میں بھی کہتا تھا کہ انشاءاللہ میں بہت بڑا آدمی بنوں گا، میں بہت بڑا آفیسر بنوں گا. تو سیم اسی طرح آج اس نے وہ کر کے دکھایا. تو لاکھوں کروڑوں کی دلوں میں آج بھی وہ زندہ ہے. تو آج بھی لوگ انہیں یاد کرتے ہیں تو پازیٹیو امپیکٹس میں یاد کرتے ہیں. تو جی انشاءاللہ آواز آپ کی کے تحت انشاءاللہ اسی طرح آپ کو مزید جو ویڈیوز ہیں ملتی رہیں گی. تب تک کے لیے اپنے میزبان ارشد خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.